बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुल आपकी खिदमत में हाजिर है। आज 10 अप्रैल है और हम पुराने पाकिस्तान में वापस पहुंच चुके हैं। वो आया, उसने शोर मचाया, वो कह रहा था कि मैं सबको रुलाऊंगा, चीखें निकलवाऊंगा, लेकिन फिर वो खुद बहुत चीखा और फिर वो बहुत रोया और फिर रोता रोता चल पड़ा। उसके लिए बाइज्जत तरीका मौजूद था, बार बार मौका मिला, उसको बार बार समझाया, उसको लाने वालों ने भी समझाया, उसके दोस्तों ने भी समझाया, लेकिन वो बाज ना आया। वो अपनी ज़िद पर अड़ा हुआ था कि मैं ना खेलूंगा ना खेलने दूंगा। वो स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का दावेदार था, लेकिन उसने इंतहाई गलत मुजाहिरा किया अपने रवैये का और उसने बताया कि जब मैं नहीं हूं तो फिर मैं किसी को नहीं खेलने दूंगा। लेकिन रूल्स ऑफ गेम्स भी तो कोई चीज़ थे, मुकाबले में भी तो बड़े बड़े खिलाड़ी थे। वो कोई एक जरदारी सब पर भारी था तो फिर एक शख्स बाहर बैठा हुआ भी तो खेल रहा था। और फिर सियासत जीत गई और खिलाड़ी हार गया, क्योंकि वो सियासत के असूलों के मुताबिक चला ही नहीं। वो तो खेल के असूलों के मुताबिक भी नहीं चला, वो तो क्रिकेट के असूलों के मुताबिक भी नहीं चला। और फिर वो दिन आज देखना पड़ रहा है उसको कि अब शायद उसका नाम भी CL पर है। वो और उसके दोस्त, उसके रुफ़का, उसके मिनिस्टर्स, कोई भी अब शायद पाकिस्तान से बाहर नहीं जा सकेगा। ये सब क्यों हुआ? सिर्फ उसकी ज़िद की वजह से। आज सुबह भी मौका था, जब सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर पर कौमी असम्बली का इजलास शुरू हुआ, तो अगर वो आइन और कानून की पासदारी करता, अगर वो इस मुल्क के कवानीन का लिहाज करता, अगर वो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स ही को मान लेता, जिनको मानते हुए इससे पहले भी वज़राए आज़म की छुट्टी हुई, उस पर ऑब्जेक्शंस हुए, उन ऑर्डर्स पर, उस पर उन्हें एतराज़ात थे, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ात थे, लेकिन वो अपना ऑफिस छोड़ गए, वो चले गए और फिर मैदान सियासत में रहे। वो दोबारा मुकाबला किया, उन्हें दोबारा मौका मिलता है, लेकिन ये तो माना ही नहीं। इसने कहा मैं किसी का ऑर्डर नहीं मानूंगा, मैं किसी की बात नहीं मानूंगा। सुबह असम्बली का इजलास शुरू हुआ, फिर बार बार उसमें तातुल आता रहा। वो फिर सरप्राइज़ देने की कोशिशों में लगा रहा। उसने पता नहीं क्या क्या कोशिशें की, कभी इलेक्शन कमीशन के लोगों को फारिग करने के लिए उनके खिलाफ रेफरेंस बनाने की बातें हुई, और फिर वो अफवाहें भी फैलने लगी जिसका सबसे ज़्यादा ख़तरा था। अफवाहें ये फैलने लगी कि प्राइम मिनिस्टर ने आर्मी चीफ को बर्खास्त कर दिया है, लेकिन चंद ही लम्हों में फिर इसकी तरदीद आनी शुरू हुई और फिर उसने खुद भी तरदीद की। वज़ीर आज़म साहब की तरफ से भी तरदीद आई कि ऐसा कोई बात नहीं है। उन्होंने इजलास बुला लिए, अपने रुफ़का को, अपने मिनिस्टर्स को वहाँ इकट्ठा किया। मिनिस्टर्स ने तो शाम से ही अपने आप को साबिक वज़ीर कहना शुरू कर दिया था। फवाद चौधरी साहब ने लिखा, फिर उन्होंने चेंज किया। अली जैदी साहब ने लिखा, शाह महमूद कुरैशी साहब ने अपने ट्विटर अकाउंट से अपने आप को फॉर्मर मिनिस्टर डिक्लेयर कर दिया। और सबको समझ आ रही थी, सिर्फ एक शख्स नहीं मान रहा था, और वो भी किसी डिल्यूजन का शिकार है, पता नहीं किस गलत फहमी का शिकार था। वो शायद उसका कोई साइकोलॉजिकल इशू है कि वो हक़ाइक़ को तस्लीम करने से मुसलसल इनकार करता रहा। फिर जब ये अफवाहें शुरू हुई तो साथ ही लोगों में भी परेशानी की लहर दौड़ गई, क्योंकि इस्लामाबाद में फ़ौजी ट्रक और गाड़ियां सड़कों पर मूव करती हुई नज़र आईं। सब लोग दुआ कर रहे थे कि अल्लाह खैर करे, हम जमहूरियत के ज़रिए जिस रास्ते पर चल पड़े हैं वो फिर दोबारा से हमारा सफ़र रुक ना जाए। लेकिन इमरान खान ने पूरी कोशिश की कि किसी तरह इस मुल्क में मार्शल लॉ लगवा दे। उसने इदारों को लड़ाने की, आपस में स्प्लिट करने की भरपूर कोशिश की। लेकिन सैल्यूट है हमारी अपोजिशन को कि जिन्होंने इंतहाई तहम्मुल का मुजाहिरा किया। वो आकर असम्बली में बैठे, वहाँ पर भी खान साहब की जो स्ट्रेटजी थी कि इनको इश्ताल दिलाया जाए और ये कोई हंगामा आराई करें, कोई शोर मचाएं, कोई लड़ाई झगड़ा हो, और उस पर स्पीकर जो है वो कुछ लोगों को डिस्क्वालीफाई उनकी रुकनीत मुअत्तल कर दें कुछ देर के लिए और फिर वोटिंग करा ली जाए। लेकिन अपोजिशन के तमाम अरकान ने इंतहाई तहम्मुल और सब्र का मुजाहिरा किया और उस कार्रवाई को चलने दिया। मेन लीडर्स ने तकारीर भी की और उनका सिर्फ एक ही मुतालबा था कि जनाब अदम एतमाद की तहरीक पर वोटिंग कराएं। लेकिन हुकूमत थी कि उसके तो कान पर जूं तक नहीं रेंग रही थी। स्पीकर साहब जो गैर जानिबदार होने चाहिए, और वो इसका दावा भी करते रहे हमेशा कि मैं गैर जानिबदार हूँ। ज़ाहिर है जब पार्टी ही नॉमिनेट करती है, लेकिन स्पीकर की सीट पर आने के बाद उस शख्स को गैर जानिबदार होना चाहिए। और फाइनली उन्होंने आकर अपना इस्तीफ़ा देते हुए कहा कि मैं इमरान खान का साथी हूँ और मैं उन्हें नहीं छोड़ सकता। बहुत अच्छी बात है अगर आप अपनी दोस्ती निभाना चाह रहे हैं, लेकिन आपकी कुछ जिम्मेदारियां भी हैं। आपने पूरा दिन जिस तरह से लटकाया है, आपने कोशिश की भरपूर तरीके से
کہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کو کسی طرح سے ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا جائے۔ پھر یہ بھی ہوا کہ کورٹس بھی الرٹ ہو گئیں، سپریم کورٹ کے دروازے کھلوا دیے گئے، چیف جسٹس صاحب سپریم کورٹ پہنچ گئے، اور اسی طرح سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے بھی دروازے کھل گئے، اور فوری طور پہ نظر یہ آ رہا تھا کہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کی جو ہیئرنگ ہے اس کے لیے جو ہے پارٹیز جو ہیں ادھر جائیں گی ہائی کورٹ میں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں، اور اسی طرح سپریم کورٹ بھی بیٹھی ہوگی، وہ اپنے احکامات پر عمل درآمد کے حوالے سے اس کو مانیٹر کرے گی، اور 12 بجے کے فوراً بعد یہ دونوں کاروائیاں شروع ہو جائیں گی، اور اس میں ممکن تھا کہ پھر کنٹیمپٹ کے کیس میں مختلف لوگوں کو، اسپیکر کو، ڈپٹی اسپیکر کو، اور شاید پرائم منسٹر صاحب کو بھی ڈسکوالیفائی کر دیا جائے۔ پھر اسی دوران جیل کی وین جو ہیں وہ پہنچ گئیں پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر اور پارلیمنٹ کے باہر۔ اسپیکر صاحب بار بار کبھی پرائم منسٹر کے گھر جاتے تھے، پرائم منسٹر ہاؤس جاتے تھے، کبھی واپس آتے تھے، اور اس دوران وہ اپنا جو ہے جذبات پر قابو نہ رکھ سکے، اور انہوں نے گالم گلوچ بھی کی ان صحافیوں کے ساتھ جنہوں نے ان سے سوال پوچھا کہ کیا وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں یا آئین کے ساتھ ہوں گے۔ لیکن فائنلی یہ ہوا کہ وہ شخص جو تکبر کا مظاہرہ کرتا تھا، جو کہتا تھا کہ میں کسی کو نہیں چھوڑوں گا اور میں ان کی چیخیں نکلواؤں گا، میں ان کو رلاؤں گا، آج وہ روتا ہوا یہاں سے رخصت ہو گیا ہے۔ اسپیکر نے بھی اپنا استعفیٰ دے دیا، اسپیکر اسمبلی سے چلے گئے، اور وزیر اعظم صاحب بھی رخصت ہو گئے ہیں۔ اب اصل مرحلہ شروع ہوگا کہ کل سے کیا ہوگا۔ کیا اپوزیشن وزیر اعظم کو کوئی این آر او دے گی؟ آج سارا دن کی خبریں سب سے اہم یہی تھیں کہ وزیر اعظم صاحب این آر او مانگ رہے ہیں کہ مجھے محفوظ راستہ دیا جائے، میرے خلاف کوئی کیسز نہ بنائے جائیں، مجھے گرفتار نہ کیا جائے تو میں شاید کوئٹ کر جاؤں۔ لیکن اپوزیشن نہیں مانی ابھی تک، اور ہمیں امید ہے کہ یہ کسی گیم کے طور پر اس کو شو نہیں کریں گے۔ ہمیں کل کو یہ پتہ چلے کہ یہ کوئی ڈیل تھی یا کوئی ایسی گیم تھی جس میں ان کو کوئی محفوظ راستہ دیا جا رہا ہے۔ وہ ایک سیاسی لیڈر ہے، اگر وہ سیاست کرنا چاہیں انہیں اس کی اجازت ہونی چاہیے، لیکن انہوں نے جو غلط کام کیے ہیں، آئین کی جہاں جہاں خلاف ورزی کی ہے، قوانین کو توڑا ہے، ان سب کی سزا ملنی چاہیے۔ اس کے لیے مناسب طریقے سے ان کا احتساب ہونا چاہیے، اور لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ آئندہ سے کوئی شخص اس ملک کے آئین اور قوانین کے ساتھ کھلواڑ نہ کر سکے۔ ہم ایک آزاد ملک ہیں، ہم ایک مہذب ملک بننا چاہتے ہیں، ہم دنیا میں بنانا ریپبلک کے طور پر جانے جاتے ہیں، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہماری جمہوریت خود بخود چلنی چاہیے۔ اس طرح کے ضدی گھمنڈی لوگوں نے جو اس سسٹم کو ڈی ریل کرنے کی بھرپور کوشش کی ہے، خدا کا شکر ہے کہ ہم بچ گئے ہیں، ہم اس مرحلے سے نکل آئے ہیں۔ اب اگلا مرحلہ ہے کہ اپوزیشن کی جب کل حکومت بن جائے گی، شہباز شریف ممکنہ طور پر اب وزیر اعظم بن جائیں گے، تو پھر انہوں نے اس ملک کو کیسے لے کر چلنا ہے۔ اپوزیشن کی وہ پارٹیاں جو شہباز شریف کے ساتھ ہیں، یعنی جو اپوزیشن میں ہے پی ڈی ایم ساری، وہ کس طرح سے اس ملک کے نظام کو لے کر چلیں گے۔ ایک تو اس کے لیے اکانومی کے لیے کام کرنا ہوگا، ملک میں انفراسٹرکچر کے لیے کام کرنا ہوگا، اور سب سے اہم آئین اور قانون کے حوالے سے دیکھنا ہوگا کہ ہم اپنے سسٹم کو کس طرح مزید مضبوط بنا سکتے ہیں کہ جس میں اس طرح کے گھسپیٹیے نہ شامل ہو سکیں جو جنہیں نہ آئین کا خیال ہو، نہ قانون کا خیال ہو، نہ روایات کا خیال ہو، نہ اخلاقیات کا خیال ہو۔ یہ سب چیزوں سے ہمیں فیوچر میں بچنا ہے۔ اس کے لیے اپوزیشن جماعتوں کو، جو کہ اب آج سے حکومت کی جماعتیں بن جائیں گی، ان کے کندھوں پر بھاری ذمہ داری عائد ہوگی، اور عوام نے بھی، ہم نے بھی، سب نے سوچنا ہے کہ ہم نے آئندہ آنے والے الیکشن میں کن لوگوں کو ووٹ دینا ہے اور ہمیں ان سے کیا امیدیں ہیں۔ بہرحال میری طرف سے سب کو مبارک ہو کہ ہمارا ملک جمہوریت کے راستے پہ جو سفر کر رہا تھا، وہ ہماری جمہوریت کی گاڑی ڈی ریل ہونے سے بچ گئی ہے۔ ہم دوبارہ سے پرانے پاکستان میں آ گئے ہیں۔ میرا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی پرانا پاکستان ہے، لیکن وہ جو ایک جو غیر حقیقی سا نعرہ دیا جا رہا تھا نئے پاکستان کا، ہم اس غیر حقیقی ببل سے نکل آئے ہیں۔ اب ہمیں حقائق کا سامنا کرتے ہوئے آگے چلنا ہوگا۔ امید ہے کہ انشاءاللہ چیزیں بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی۔ اللہ حافظ۔